अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम शासिया बानो। मैं सरकारी उर्दू हायर प्राइमरी मदरसा हलगेरे में राने मिन्नूर ताल्लुक़ में माविन मुअल्लिमा की हैसियत से अपनी खिदमत अंजाम दे रही हूँ। मुअज़्ज़िज़ खेलो सीखो असातिज़ा इकराम, आज इस वीडियो के ज़रिए मैं आप तमाम खेलो सीखो असातिज़ा इकराम के सामने दूसरी जमात उर्दू मज़मून में दिसंबर के माह में मौजूद संगमील कौन सी है और उसके लिए कितनी सरगर्मियाँ रखी गई हैं और उन सरगर्मियों को आप अपने जमाती कमरे में किस तरह से पेश करेंगे और इस पर मुबनी कौन सी सलाहियत रखी गई है और उन सरगर्मियों को मुकम्मल करने के बाद आपके बच्चे में कौन से इक्तसाबी महासिल आने हैं, इससे मुतल्लिक़ मैं तफसीलन तौर पर आपके सामने रखती चलूँ। दिसंबर के माह में दूसरी जमात उर्दू ज़बान के लिए संगमील 7 पढ़ाई जाएगी, जिसका नाम मेरे गीत मेरे हैं इस नाम के साथ इस संगमील को रखा गया है। ये संगमील जीना नंबर 97 से लेकर जीना नंबर 114 पर मुश्तमिल है। इस संगमील में मुकम्मल तौर पर 17 मशक़ी सफ़ात रखे गए हैं, साथ में आखिर में इबारतें भी रखी गई हैं। मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा इकराम, 7वीं संगमील दूसरी जमात के लिए जो रखी गई है वो एक ख़ास सलाहियत पर मुबनी है। 7वीं संगमील की मुकम्मल सरगर्मियाँ इस सलाहियत पर मुबनी हैं। इन सरगर्मियों के ज़रिए बच्चे में लुग़ात का इस्तेमाल करना और ख़ुद से नज़में बनाने के काबिल बनाना, इसी सलाहियत पर मुबनी ये संगमील रखी गई है। जब बच्चा इन तमाम सलाहियतों को मुकम्मल तौर पर कर लेगा तो इस काबिल बन जाएगा कि वो उसके अंदर पैदा होने वाले इक्तसाबी महासिल कुछ इस तरह से होंगे कि बच्चा निसाब के अंदर मौजूद गैर मानूस अल्फाज के मानी शनाख्त करने के लिए लुग़ात का इस्तेमाल कर सकेगा। साथ ही साथ वो हम ख़ाफ़िया अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए नज़मों की आसान नज़में या फिर छोटी नज़मों को ख़ुद से आज़ादाना तौर पर तश्कील करने के काबिल बन जाएगा। इन सलाहियत और इन इक्तसाबी महासिल की बुनियाद पर इस 7वीं सरगर्मी को रखा गया है। मैं अपनी इस संगमील की तफसीलात की तरफ आगे बढ़ने से पहले तमाम असातिज़ा के लिए ये बात की इत्तला देना चाहूँगी कि हमारे असातिज़ा इकराम को इक्तसाबी महासिल और सलाहियतों की पहचान कराना अशद ज़रूरी बन गया है, क्योंकि जब हम बच्चे का मुहासिबा यानी कि FA1, FA2, FA3, FA4 जब करते हैं तो वहाँ पर हम बच्चे के इक्तसाबी महासिल की बुनियाद पर ही उसे नंबरात मार्क्स देते हैं। तो ज़रूरी है कि हम जान लें कि इस संगमील के लिए कौन से इक्तसाबी महासिल रखे गए हैं। जब बच्चा तमाम इक्तसाबी महासिल का महसूल कर लेता है तब जाकर उसके लिए हम FA में मुकम्मल मार्क्स दर्ज कर सकते हैं। अगर बच्चा कहीं कहीं पर और रुका हुआ है, वो मुकम्मल इस संगमील में मौजूद सरगर्मियों को नहीं मुकम्मल कर पाया है, तब हम उसे मुकम्मल मार्क्स नहीं दे सकेंगे। तो चलें अब हम आगे बढ़ते हैं। असातिज़ा इकराम, माह दिसंबर के महीने में संगमील 7 में दूसरी जमात के लिए जीना नंबर 97 से शुरू होगा, जहाँ पर 7.1 मशक़ी सरगर्मी रखी गई है। वो मशक़ी सरगर्मी हमें किताब में मिलेगी 7.1, जहाँ पर एक तस्वीर दी गई है। बच्चे को इस तस्वीर को देखना है और इससे मुताल्लिक़ बातचीत करना है। इस बात का ध्यान रखें कि 7.1
इस सरगर्मी को बच्चा दूसरे दायरे में रहते हुए अंजाम देगा। दूसरा दायरा बच्चा अपने रहनुमा साथी की मदद में अंजाम देगा। चलें आगे बढ़ें। 7.2 जहाँ पर बच्चा दूसरे ग्रोह में रहते हुए, टी का मतलब है टीचर, अपने उस्ताद की रहनुमाई में 7.2 सरगर्मी को अंजाम देगा जो भी किताब में मौजूद है। इस सफ़े में चंद तस्वीर दी गई हैं। बच्चा मुअल्लिम की रहनुमाई में इन तस्वीर को देखेगा और इससे मुताल्लिक़ चंद जुमले जो यहाँ पर लिखे गए हैं उनसे मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेगा। 7वीं संगमील की दूसरी सरगर्मी मुकम्मल होने के बाद 7वीं संगमील की तीसरी सरगर्मी जो बच्चा दूसरे ग्रोह में मुअल्लिम की रहनुमाई में करेगा वो किताब में मौजूद है, जहाँ पर बच्चा चंद जुमले दिए गए हैं। मुकम्मल मुअल्लिम की रहनुमाई में अपने साथियों की भी रहनुमाई लेते हुए इन जुमलों को बच्चा पढ़ेगा और इससे मुताल्लिक़ 2 अल्फाज यहाँ पर रखे गए हैं। बच्चा यहाँ पर लुग़ात का इस्तेमाल करते हुए इन अल्फाज के मानों को ढूंढ कर निकालेगा। तो मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा इकराम, जैसे कि मैंने आपको इस संगमील की शुरू में ये बात बता दी थी कि इस संगमील की बुनियाद बच्चे को लुग़ात की पहचान कराना है और लुग़ात का इस्तेमाल किस तरह से करना है, इसका मुकम्मल मालूमात बच्चे को देना ही मकसद रखा गया है। तो इसलिए इस सरगर्मी को पहुंचने से क़ब्ल मुअल्लिम को चाहिए कि वो अपनी स्कूल की लाइब्रेरी से लुग़ात को निकाल कर अपने जमाती कमरे में मौजूद बच्चों को उससे मुतासर करवाएं और वो किस तरह से इस्तेमाल करनी है इसके तमाम मालूमात मुकम्मल तौर पर बच्चों के सामने पेश करें, ताकि जब बच्चे इस सरगर्मी को पहुँचे तो वो बआसानी इन अल्फाज के मानों को ढूंढकर यहाँ पर दर्ज करने के काबिल बन जाएं। 7.3 सरगर्मी को बच्चा दूसरे दायरे में मुअल्लिम की रहनुमाई में अंजाम देगा। आगे 7.4 इस सरगर्मी को किताब पर ही रखा गया है, जिसको बच्चा दूसरे ग्रोह में रहते हुए अंजाम देगा। वो सरगर्मी ये है जहाँ पर बच्चा अपनी रहनुमा या फिर साथियों की मदद में इस नज़्म को पढ़ेगा। इस नज़्म को पढ़ने के बाद बच्चे को ये हिदायत दी जाएगी कि वो इस नज़्म में मौजूद उसके पसंदीदा अल्फाज को लकीर खींचकर निशान लगाएगा। आगे बढ़ते हुए 7.5 जो कि बच्चा दूसरे ग्रोह में रहकर अंजाम देगा, ये सरगर्मी भी किताब पर रखी गई है। इस सरगर्मी को पिछली सरगर्मी से ताल्लुक़ बनाया गया है। जैसे कि पिछली सरगर्मी में नज़्म को बच्चा पढ़ने के बाद उसमें मौजूद नए अल्फाज को या फिर अपने पसंदीदा अल्फाज को लकीर खींचकर निशान करेगा और वही अल्फाज यहाँ पर इस सफ़े में आपको नज़र आएंगे और यहाँ पर मुअल्लिम को बच्चे को लुग़ात फ़रहम करने होंगे। बच्चा लुग़ात का इस्तेमाल करते हुए इन अल्फाज के माने ढूंढ निकालेगा और उसको उसके आगे लिखने की कोशिश करेगा। ये बच्चा अपनी साथी की रहनुमाई में अंजाम। संगमील नंबर 7 का छठी सरगर्मी बच्चा दूसरे ग्रोह में रहते हुए अंजाम देगा। ये सरगर्मी किताब में मौजूद है। इस सरगर्मी के अंदर चंद जुमले दिए गए हैं। बच्चा इन जुमले को पढ़ेगा और इसके अंदर खाली जगह में यहाँ पर दिए गए जुमलों को पढ़ेगा और इस जुमले की मुनासिबत से सही लफ्ज़ को ढूंढकर इसके अंदर लिखेगा। बच्चे को लफ्ज़ को पहचानने और जुमले से मुताबिकत कराने की काबिलियत को पैदा करने की गर्ज से इस सफ़े को रखा गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं 7.7 की तरफ, जो कि 7वीं संगमील 7वीं सरगर्मी होगी। बच्चा दूसरे ग्रोह में रहते हुए इसको अंजाम देगा। मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा इकराम, ये सरगर्मी किताब पर रखी गई है।
تو جیسے کہ قبل از میں نے آپ کو بتایا کہ بچے کو لغات سے متعلق آپ کو مکمل معلومات دینا اشد ضروری ہے، اور یہ بھی بتانی ہے کہ کس طرح سے لغات کی ترتیب دی گئی ہے۔ جب بچے کو یہ چیز سمجھ آ جائے گی کہ لغات کی ترتیب کن کن بنیادوں پر ہوئی ہے، تب جا کر بچہ اس صفحے کو مکمل کرنے کے قابل بنے گا، کیونکہ یہاں پر ہدایت دی گئی ہے کہ بچہ دیے گئے الفاظ میں لغات کی ترتیب کے مطابق یہاں پر ان باکسوں میں، ان ڈبوں میں الفاظ کو جوڑے گا، الفاظ کو لکھے گا۔ لغات میں موجود تمام الفاظ حرف تہجی کی بنیاد پر رکھے گئے ہیں، جیسے کہ یہاں پر مثال کے طور پر دیا گیا ہے او سے شروع ہونے والا پہلا لفظ ہوگا، اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے بو سے شروع ہونے والا، ایسے ہی بچے کو ڈھونڈ نکالنا ہے کہ آگے والی حرف سے کون سا، آگے حرف تہجی کی ترتیب کے مطابق کون سا حرف آئے گا، اور حرف سے کون سا لفظ یہاں پر موجود ہے اسے ڈھونڈنا ہے اور یہاں پر لکھنا ہے۔ اسی طرح مکمل حرف تہجی کی بنیادوں پر ہی اس صفحے کو بچے کو مکمل کرانی ہوں گے۔ اب ہم جب آگے بڑھیں گے تو 7.8 7ویں سنگمیل کا 8واں زینہ، جہاں پر بچہ تیسرے گروہ میں رہتے ہوئے انجام دے گا۔ تیسرے گروہ کا مطلب یہ ہے کہ بچہ خود کے محاسبے کے طور پر کرے گا۔ یہاں پر بچہ نہ تو کسی کی مدد لے گا، نہ ہی استاد وہاں پر اسے مدد کریں گے، بلکہ 7.8 سرگرمی کی طرف جب ہم جائیں گے تو وہ سرگرمی کتاب میں موجود ہے، وہ یہ سرگرمی ہے۔ اس کے لیے معلم کو چاہیے کہ وہ بچے کو لغات فراہم کرے۔ بچہ مثال کے مطابق دیے گئے لفظ کو پہچانے گا۔ یہاں پر ابر دیا گیا ہے، ابر کے معنی بادل ہیں۔ اسی طرح یہاں پر باکس کے شروع میں اور رکھا گیا ہے۔ بچے کو اگر معلم چاہتے ہیں تو یہ ہدایت بھی دیجیے کہ باکس کے اندر موجود یہ حرف سے ہی دیگر الفاظ کو آپ کو نکالنے ہیں اور ان کے معنی لغات میں ڈھونڈ کر لکھنے ہیں۔ اسی طرح سے با حرف دیا گیا ہے، با سے اپنے پسندیدہ الفاظ یہاں پر لکھو اور اس سے اس کے معنی لغات میں ڈھونڈ کر، اسی طرح سے تمام ج دیا گیا ہے، د دیا گیا ہے۔ 7.9 7ویں سنگمیل کی 9ویں سرگرمی، جہاں پر بچہ دوسرے گروہ میں رہتے ہوئے معلم کی رہنمائی میں انجام دے گا۔ ضرورت پڑنے پر یہاں پر معلم بچے کی مدد کر سکتے ہیں۔ 9ویں سرگرمی کتاب میں موجود ہے، یہ ایک کھیل کی صورت میں بچے کو انجام دینی ہوگی، جس کے لیے ہدایت یہاں پر کتاب میں موجود ہیں۔ اس کے مطابق معلم کو چاہیے کہ وہ ایک ڈائس تیار کر لیں، یا پھر اسکول میں موجود ڈائس پر 1 اور 2 اتنے ہی نمبر لکھنے ہیں، یا پھر نقطے کے طور پر بھی 1 نقطہ یا 2 نقطے، ڈائس کے تمام فیسز پر یہی نقاط لکھے جائیں گے۔ اس کے مطابق 4 یا 2 بچوں کو بٹھا کر اس صفحے کے آمنے سامنے کنکر یا بیج دیتے ہوئے بچوں کو ڈائس فراہم کریں گے۔ بچے ڈائس کو زمین پر پھینکیں گے۔ ڈائس میں جو بچے کو نمبر آئے گا، اگر اس طرح سے ہوگا، اگر 1 آ رہا ہے تو 1 بچے کے بیج کو اجمل کے نام سے آگے بڑھاتے ہوئے 1 پلیس آگے جانا ہے۔ اگر بچے کو 2 آتا ہے تو 2 پلیس آگے جانا ہوگا۔ ڈائس پر آئے ہوئے نمبر کے مطابق اگر بچے کا بیج مسرت پر گرتا ہے 1 نمبر پر، تو یہ لفظ کو بچے کو یہاں درج کرنے ہیں اور اس کے معنی لغات کے اندر ڈھونڈ کر یہاں لکھنے ہیں۔ اسی طرح سے اس کھیل کو آگے بڑھاتے ہوئے ڈائس کی مدد لیتے ہوئے بچہ بار بار ڈائس کو پھینکے گا اور جو لفظ آئے گا اس لفظ کو یہاں پر درج کرتا جائے گا اور اس کے معنی لغات میں ڈھونڈتے ہوئے لکھنے کی کوشش کرے گا۔ 7.9 مکمل ہونے کے بعد 7.10 جہاں پر بچہ دوسرے گروہ میں رہتے ہوئے کام انجام دے گا۔ یہاں پر 2 سرگرمیاں رکھی گئی ہیں۔ دونوں سرگرمیوں میں بچے کو چند الفاظ دیے گئے ہیں، بچہ ان کو پڑھنا ہے۔ یہ تمام جتنے بھی الفاظ دیے گئے ہیں یہ بچے کی پچھلی اکتساب پر مبنی ہیں۔
بچہ ان تمام الفاظ کو قبل از پہچانتا ہے، ان کی آواز کو پہچانتا ہے۔ جب ان کو وہ پڑھے گا تو یہ بآسانی پہچان لے گا کہ اس کا املا غلط ہے۔ یہاں پر ضرورت لکھا گیا ہے، بچہ بآسانی پہچان لے گا کہ یہ تا نہ آتے ہوئے تتلی کا تا آئے گا، اس طرح سے بتائے گا۔ جال، زالہ یہاں پر لکھا گیا ہے، بچے کو یہ چیز کا علم ہے کہ ژ سے ہی جالا آتا ہے۔ اسی طرح سے ٹماٹر لکھا گیا ہے، ٹ سے آنے والا ٹماٹر ہوتا ہے۔ اور بھی بہت سارے الفاظ یہاں پر ہیں جن سے بچہ قبل از واقف ہے، تو یہ سرگرمی کو بچہ بآسانی مکمل کرے گا۔ اس کے لیے معلم اگر قبل از طور پر چند تدریسی وسائل کا استعمال کر کے بھی انجام دیتا ہے تو یہ سرگرمی بہت ہی اثر انداز ہو سکتی ہے۔ آگے والی سرگرمی جہاں پر اس سرگرمی میں لفظ کو دیا گیا ہے، بچے کو چاہیے کہ وہ لغات کا استعمال کرتے ہوئے دیے گئے ان 3 معنوں میں سے صحیح معنی کون سا ہے اسے ڈھونڈ کر اس خالی جگہ میں لکھنا ہے۔ اسی طرح سے تمام الفاظ کا ڈھونڈ کر بچے کو اس خالی جگہ میں درج کرنی ہے۔ 7.11 دوسرے گروہ میں رہتے ہوئے بچہ معلم کی رہنمائی میں انجام دے گا۔ یہاں پر معلم اپنی رہنمائی میں دیے گئے سبق کو پڑھے گا، متن کو اچھے سے صحیح لب و لہجے کے ساتھ پڑھے گا اور اس بات کی ہدایت دے گا کہ جہاں جہاں پر لال رنگ سے الفاظ درج ہیں ان کو وہ صحیح لب و لہجوں اتار چڑھاؤ کے ساتھ پڑھتے ہوئے پہچان کرے گا اور ان الفاظ کو نیچے دیے گئے جگہ میں پہلے لکھے گا۔ جب بچہ تمام لال رنگ کے الفاظ کو نکال کر یہاں پر لکھ لے گا، اس کے بعد بچے کو لغات فراہم کی جائے گی۔ بچہ لغات میں ان الفاظ کے معنی ڈھونڈ کر یہاں پر لکھیں گے۔ جب اتنی ساری سرگرمیاں لغات پر مبنی ہیں، بار بار بچے کو مشق کرایا جا رہا ہے کہ وہ لغات کس طرح سے استعمال کرے گا، تو ہمارا بچہ دوسری جماعت میں ہی اس قابل بن جائے گا کہ لغات کیا ہے، اس کا استعمال کتنا اہم ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے 7.12 جہاں بچہ تیسرے گروہ میں رہتے ہوئے کام انجام دے گا۔ یہ مشقی صفحہ بھی کتاب پر موجود ہے۔ اس مشقی صفحے کے مطابق یہاں پر ایک کھیل کی صورت میں بچے کو کام انجام دینے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو پچھلی سرگرمی اس سرگرمی میں ایک پرچی 2 پرچیوں میں 1 نمبر اور 2 نمبر لکھ کر بچے کو دینا ہوگا۔ اس کھیل کے لیے بھی 4 بچے یا پھر 2 بچے لے کر اس صفحے کو بچے کو بٹھا کر اس کھیل کو انجام دینا ہوگا۔ بچے کو جب پرچی دی جائے گی، اگر بچے کو 1 نمبر والی پرچی دی گئی ہے تو وہ کنکر یا پیچ کی مدد سے اس 1 نمبر آنے پر پہلے باکس میں رکھے گا، اگر 2 نمبر آ رہا ہے تو دوسرے باکس میں اپنی کنکر یا بیج رکھے گا۔ اور یہاں پر ہر باکس کے اندر چند ہدایات دیے گئے ہیں، جیسے کہ یہاں پر و ر خ املا درست کر کے لکھیں، اس طرح سے کہا گیا ہے۔ تو بچہ یہ و ر خ کو صحیح املے کے ساتھ یہاں پر درج کرے گا۔ آگے بڑھتے ہوئے خوشحال دیا گیا ہے، بچہ لخت کی مدد سے معنی کو لکھے گا۔ اسی طرح سے آگے بہت ساری ہدایات موجود ہیں۔ اس پرچی کے کھیل کو آگے بڑھاتے ہوئے بچہ اس صفحے کو مکمل کرے گا۔ 7.12 ہونے کے بعد 7.13 معلم کی ضرورت پڑنے پر رہنمائی میں اس صفحے کو انجام دے گا۔ اس صفحے میں اس سرگرمی کے اندر چند الفاظ نیچے دیے گئے ہیں، ان جملوں کو بچہ پڑھے گا اور ان جملوں سے مطابقت رکھنے والے لفظ کو ڈھونڈ کر اس کے آگے لکھے گا، جیسے کہ آؤ آؤ، اسکول جائیں، خوب پڑھیں اور آگے آئیں، گیت گائیں، خوش ہو جائیں۔ اس طرح سے مکمل نظم کو اسکول پر مبنی جو نظم رکھی گئی ہے اسے بچہ پورا کرے گا معلم کی رہنمائی میں۔ آگے بھی یہی رکھا گیا ہے، اس سے تعلق رکھنے والے الفاظ یہاں پر
इन अल्फाज को देखते हुए इस नज़्म को भी बच्चा मुकम्मल करेगा। आगे 7.14 तरक्याती मुशाहिदे में 7.14 सातवीं संगमील का चौथी सरगर्मी तीसरे ग्रोह में रहेंगे, जबकि तीसरा ग्रोह खुद इसका मुहासिबा होता है, जहाँ पर बच्चा करना होता है, लेकिन इसके बाजू टी लिखा गया है। टी का मतलब ये है कि हस्ब ज़रूरत मौलिम भी यहाँ रहनुमाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस सफ़े में 7.14 सरगर्मी में नज़्म रखी गई है। बच्चे को नज़्म को सही तरन्नुम के साथ पढ़ने, जैसे कि मैंने इस संगमील की शुरुआत में आपको सलाहियत बताई थी कि इस मुकम्मल संगमील में 2 सलाहियतें डाली गई हैं। एक तो बच्चा लग़ात का इस्तेमाल करने के काबिल बन जाएगा, दूसरा हम ख़ाफ़िया नज़्मों को जोड़ने और ख़ुद से तश्कील देने के काबिल बनना है। तो इन्हीं 2 मक़ासिद को बुनियाद बनाते हुए ये तमाम सरगर्मी रखी गई है। तो 7.14 इस सरगर्मी इस सफ़हे पर यहाँ पर चंद मिसरे दिए गए हैं। यहाँ पर बच्चे को इस चीज़ की हिदायत देनी है कि ख़ाफ़िया अल्फाज की पहचान करते हुए आगे वाले ख़ाफ़िया लफ्ज़ के मिसरे को ढूंढ कर उसे जोड़ना है। जैसे कि मैंने मिसाल के मुताबिक यहाँ पर जोड़ा है, दुनिया और जहान के मालिक, दिल के मालिक, जान के मालिक, दिल के मालिक, जान के मालिक, दुनिया और जहान के मालिक। इस सही मिसरे को उठाकर यहाँ पर लिखना है। ऐ दुनिया के बाग़ के माली, ऐ अपने बंदों के वाली। इस मिसरे को उठाकर यहाँ पर लिखना है, यानी जो जुमला जिससे मुताबिकत रखता है ख़ाफ़िया बंद नज़्मों के मुताबिक उसको उस मिसरे को वहाँ पर लिखना है। इसी तरह से इसी से मुताबिकत यहाँ पर और एक नज़्म रखी गई है, उसके अशआर भी इधर आधे उधर आधे रखे गए हैं। बच्चे को सही मिसरे को ढूंढना है और मिसरे को ढूंढकर इधर लिखना है। 7.15 सरगर्मी 14 होने के बाद 15 सरगर्मी, ये भी सेम तीसरे ग्रोह में रहते हुए मौलिम की रहनुमाई में अंजाम देगा, जहाँ पर बच्चे को चंद इशाराती अल्फाज दिए गए हैं। इन इशाराती अल्फाज को बच्चा ध्यान में रखते हुए नज़्म के पहले मिसरे को भी दिया गया है, आगे वाली नज़्म को बना। नज़्म का पहला मिसरा दिया गया है, जैसे मिसाल के तौर पर बारिश आई, बारिश आई। यहाँ पर जो इशाराती अल्फाज दिए गए हैं उनको बच्चा इस्तेमाल करते हुए आगे वाले मिसरों को मुकम्मल करेगा। टीचर यहाँ पर रहनुमाई करना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आगे वाले जुमले इस तरह से भी हो सकते हैं, बारिश आई, सबके दिल को ओ लुभाई, चिड़िया लाई दूध मलाई, सबने मिलकर इसको खाई। आगे वाली नज़म यहाँ पर भी चंद जुमले दिए गए हैं, बस इन जुमलों को आगे पीछे बेतरतीब रखा गया है, इसे बातरतीब अंदाज में जोड़कर यहाँ पर लिखने हैं। बीन मच्छर बजाया आया, मिसाल के मुताबिक मच्छर आया बीन बजाया, इस तरह से इसे सही तरतीब देकर लिखा गया है। 16वीं सरगर्मी ये भी तीसरे ग्रोह में होगी, मौलिम की रहनुमाई में होगी। यहाँ पर तस्वीर दिए गए हैं, बच्चे को इस तस्वीर को ध्यान में रखना है और ख़ुद से ख़ाफ़िया बंद अल्फाज को ध्यान में रखते हुए नज़्म तश्कील देनी होगी। यहाँ पर तितलियाँ दी गई हैं, बच्चे को इस बात की हिदायत दें कि इस तस्वीर को देखते हुए इस नज़्म को एक नाम दें, जैसे कि बच्चा तितली नाम दे सकता है, और एक आसान ख़ाफ़िया बंद हुरूफ अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए नज़्म की तश्कील देगा। जैसे कि तितली के मुतालिक तितली तितली प्यारी तितली, तू है कितनी प्यारी तितली, रंग है तेरे कितने प्यारे, लाल गुलाबी नीले पीले। इसी तरह पतंग से ताल्लुक़ रखते हुए मौलिम की रहनुमाई में रहते हुए बच्चा आसान मिसरों की मदद से एक नई नज़्म की तश्कील देगा, जिससे बच्चे के अंदर ख़ाफ़िया बंद नज़्मों की तश्कील करने की सलाहियत उभरेगी। 7.17 सातवीं संगमील का 17वीं सरगर्मी, जो बच्चा मुकम्मल खुद से मुहासिबा करेगा। 7.17 जहाँ पर एक मंसूबे की सूरत में
کام انجام دینے ہیں۔ بچے اخبار کتب خانے سے دستیاب بچوں کی نظمیں لکھ کر یہاں چسپان کرے گا، یا پھر اخبارات اردو یا پرانی کتابیں جس میں چھوٹی چھوٹی نظمیں موجود ہوں گی، بچے ان کے کٹنگز کر کے یہاں پر چسپان کریں گے۔ آخری ہماری اس سنگ میل کی آخری جو سرگرمی ہوگی وہ ہے عبارتیں، جس کے لیے یہ لوگو رکھا گیا ہے کتاب پڑھتی گڑیا۔ یہ تیسرے گروہ میں بچہ خود کا محاسبے کی صورت میں انجام دے گا۔ عبارتیں یہ تمام ہیں، یہ تمام عبارتیں بچے خود سے پڑھیں گے اور اس سنگ میل کو مکمل کریں گے۔ تو معزز اساتذہ اکرام، آپ کی خدمت میں 7ویں سنگ میل دسمبر کے ماہ میں انجام جو دینی ہے ہمیں، اس سے متعلق میں تفصیلاً طور پر آپ کے سامنے بتا چکی ہوں۔ انشاءاللہ آپ کو یہ پسند آئے گا۔ اگر پسند آتا ہے تو پلیز لائک کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ ہمارے کھیلو سیکھو اساتذہ اکرام کو کسی بھی طرح کا ڈاؤٹ نہ ہو، وہ اپنے جماعتی کمرے کو کھیلو سیکھو نظام کے تحت انجام بآسانی دے سکیں۔ اتنا کہتے ہوئے میں اپنے اس ویڈیو کو ختم کرتی ہوں۔ آپ تماموں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔